کو तलाक देता हूँ, तलाक देता हूँ, तलाक देता हूँ, ये 3 तलाक़ें नहीं है। शैतानुर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला मुहम्मद। मोमिनीन कराम, जिस तरह आपको मालूम है कि निकाह के अहकाम तफसीली तौर पर हमने बताए हैं। निकाह किसके साथ करना चाहिए, लाइफ पार्टनर किसको बनाना चाहिए, मुबाशरत के अहकाम, शादी की पहली रात की मुस्तहब्बात, निकाह के सीगे, तरीक़ा हमने तफसीली बताया। आज हम जिक्र करेंगे कि तलाक़ जो है वो किस तरह होती है। फ़िक़्ह जाफ़रिया में तलाक़ की क्या शराइत हैं, ख़ातून मर्द उनकी क्या क्या शराइत हैं, किस सूरत में तलाक़ मुनअक़िद होती है। 3 तलाक़ें एक साथ नहीं होती। पहली बात तो यह है कि फ़िक़्ह जाफ़रिया में 3 तलाक़ें एक साथ नहीं होती। कोई शख्स कहे कि मैं अपनी बीवी को तलाक़ देता हूँ, तलाक़ देता हूँ, तलाक़ देता हूँ, ये 3 तलाक़ें नहीं हैं। एक ही तलाक़ शुमार होगी, अगर वो भी शराइत के साथ मुकम्मल हो तो एक तलाक़ शुमार होगी, 3 तलाक़ें शुमार नहीं होगी। 3 तलाक़ों में फ़र्क क्या है? एक तलाक़ में 3 तलाक़ें एक साथ जो फ़िक़्ह जाफ़रिया के अलावा मसालिक हैं दे देते हैं तो उनकी बीवी उस वक्त उन पर हराम अबदी हो जाती है, हमेशा के लिए हराम हो जाती है। फिर उनको हलाल वगैरह की ज़रूरत पड़ती है अगर वो दोबारा उसको अपना शरीक हयात बनाना चाहें तो। लेकिन फ़िक़्ह जाफ़रिया में, शरीयत मुहम्मदी में इस तरह नहीं है। 3 तलाक़ें इस तरह मुनअक़िद नहीं होती। एक तलाक़ होगी शराइत के साथ, फिर उसके बाद इद्दत होगी। इद्दत में अगर शौहर रजू कर लेता है, बीवी के पास जाता है, रजू हो जाता है, रजू का कोई प्रोसेस नहीं है, बस शौहर बीवी के पास चला जाए तो ये रजू है। अगर ये रजू हो जाता है तो फिर से वो आपस में मियाँ बीवी हैं, कोई प्रोसेस करने की मज़ीद ज़रूरत नहीं है। इसके बाद अगर वो दूसरी तलाक़ देता है, कभी फिर रजू कर लेता है, फिर जाके तीसरी तलाक़ देता है, तो उस वक्त जाके फ़िक़्ह जाफ़रिया में उसकी वो जो बीवी है 3 इस तरह प्रोसेस के बाद, 3 तलाक़ों के बाद वो उस पर हमेशा के लिए हराम हो जाती है। लेकिन ऐसा नहीं है 3 तलाक़ें एक साथ कह दी तो फिर वो हमेशा के लिए हराम हो जाएगी, ऐसा नहीं है। अगर ख़ातून इद्दत गुजार भी लेती है तो उसके बाद भी वही मर्द अपनी बीवी के साथ जो उसकी ज़ौजा थी, तलाक़ दी, इद्दत में रजू नहीं किया तो उसके साथ दोबारा निकाह कर सकता है। इसी तरह तलाक़ दिए फिर निकाह कर सकता है, 3 तलाक़ों तक उसके निकाह जारी रह सकते हैं। 3 तलाक़ें एक साथ नहीं हैं, ज़रूरी है रजू करे या निकाह हो उसके बाद तलाक़ें हों, ये हम अर्ज़ कर चुके हैं। तलाक़ की शराइत क्या है? तलाक़ की शराइत ये है कि बालिग जो है वो बालिग हो जो तलाक़ दे रहा है। बचपन में निकाह हो सकता है, जो नाबालिग हों लड़का लड़की उनका निकाह हो सकता है, लेकिन तलाक़ की शर्त यह है कि वो बालिग हो तलाक़ देने वाला। इसी तरह उसकी तलाक़ मुनअक़िद होगी। बच्चा जो है वो तलाक़ निकाह हो सकता है, तलाक़ नहीं दे सकता। बालिग हो तलाक़ दे। मजनू की तलाक़ दुरुस्त नहीं है, जो अदवारी मजनू है, जिसको पागलपन के दौरे पड़ते हैं, मुस्तकिल तौर पे पागल नहीं है, पागलपन के दौरे पड़ते हैं। पागलपन के जो दौरे होते हैं, जिस सिचुएशन में है तलाक़ दे रहा है उस टाइम उस पर दौरा आया हुआ है पागलपन का, यानी पागलपन की हालत में उसने तलाक़ दे दी बीवी को तो वो भी तलाक़ शुमार नहीं होगी। यानी वो अक्लमंद हो, उस पर पागलपन का दौरा ना हुआ हो तो उस सूरत में उसकी तलाक़ दुरुस्त होगी। बाकी शराइत हम जिक्र करने जा रहे हैं। तो जो नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक मुस्तकिल तौर पे पागल हो जाता है, अदवारी नहीं है, दौरे नहीं पड़ते, मुस्तकिल पागल हो जाता है, उस सूरत में फिर हाकिम शरी उसकी तलाक़ उसकी तरफ से तलाक़ पढ़ के उसकी बीवी को आज़ाद कर सकता है, यानी कि मुज्तहिद जो नायब इमाम है। कास्द तलाक़ हो यानी नीयत हो कि मैं तलाक़ दे रहा हूँ। ये नहीं है कि सोया हुआ है, बैठा हुआ है, कोई और चीज़ कर रहा है और उसका कसद नहीं है, उसकी नीयत नहीं है तलाक़ देने की, तो उस सूरत में भी तलाक़ मुनअक़िद नहीं होगी। और इख्तियारी सूरत में हो, यानी ज़बरदस्ती तलाक़ ना दे रहा हो, किसी भी वजह से उसको कोई कत्ल कर रहा है, उसके बच्चों को नुकसान पहुंचा रहा है, कोई घर को जला रहा है, कोई और मजबूरी है, बहुत ज़्यादा नुकसान है और उसको मजबूर किया जा रहा है तलाक़ दो, तो वो तलाक़ अगर पढ़ भी देगा वो तलाक़ शुमार नहीं होगी। जिस खातून को तलाक़ दी जा रही है उसकी शराइत है, वो ये है कि दायमी बीवी हो। दायमी यानी मुत्ता वाली बीवी ना हो। मुत्ता वाली बीवी को तलाक़ नहीं होती। मुत्ता वाली बीवी का जो पीरियड बच जाता है उसको वो पीरियड माफ़ कर दें वो आज़ाद हो जाती है, तो उसको बाकी पीरियड माफ़ करने से आज़ाद हो जाएगी, उसकी तलाक़ नहीं है। दायमी बीवी हो और हैज़ व निफास से पाक हो। जिस बीवी को तलाक़ दी जा रही है वो ना हैज़ की हालत में हो ना वो नफास की हालत में हो। अगर वो हैज़ व नफास की हालत में है, तलाक़ दे भी दी जाए तो वो तलाक़ शुमार नहीं होगी। अगर हैज़ व नफास की हालत में है और तलाक़ हो जाए तो वो 3 सूरतें ऐसी हैं, फिर वो तलाक़ मुनअक़िद हो जाएगी। ये है कि जिसके साथ मुबाशरत नहीं हुई,
مثال کے طور پہ نکاح ہوا ہے، نکاح کے بعد رخصتی نہیں ہوئی، مباشرت نہیں ہوئی اور ان کے آپس میں نہیں بن سکی اور وہ طلاق دینا چاہتا ہے، اگرچہ وہ لڑکی حیض کی حالت میں بھی ہے پھر بھی طلاق ہو جائے گی کیونکہ ان کے درمیان ریلیشن قائم نہیں ہوا۔ یا یقینی طور پہ پریگننٹ ہے بیوی، پھر بھی حیض کی حالت میں یا نفاس کی حالت میں، نفاس تو ہو نہیں سکتا، یعنی بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ اس کو پیریڈز آتے ہیں پریگننٹ خاتون کو، تو اگر وہ پریگننٹ ہے یقینی طور پہ تو پھر بھی اس کی طلاق درست ہے، یعنی کہ مباشرت نہ ہوئی ہو اور حیض کی حالت میں طلاق ہو جائے گی، یا پریگننٹ ہے یقینی طور پہ پھر بھی طلاق ہو جائے گی۔ تیسرا یہ ہے کہ اگر حیض کی حالت میں اور نہیں معلوم شوہر کو، شوہر دور ہے، غائب ہے، بیوی سے دور ہے، نہیں معلوم یا یہ جاننا ممکن نہیں ہے کہ بیوی کی اس وقت سچویشن کیا ہے، حیض کی حالت میں ہے یا نہیں ہے، تو اس صورت میں بھی وہ طلاق دے سکتا ہے۔ طلاق دینے والا غائب ہو اور جاننا ممکن نہ ہو کہ بیوی کی کیا صورتحال ہے، یا 3 ماہ گزر گئے ہوں، 3 ماہ گزر گئے بیوی سے دور ہے شوہر، تو پھر بھی وہ طلاق دے سکتا ہے اگرچہ وہ حیض کی حالت میں ہی کیوں نہ ہو۔ جس طہر میں طلاق دی ہو اس طہر میں مباشرت نہ کی ہو، طہر سے مراد حیض گزر گیا ہے، اب پیریڈ جو ہے پاکیزگی کا ہے خاتون کے لیے، اگلے حیض سے پہلے میاں بیوی کے درمیان مباشرت ہوئی، ریلیشن قائم ہوا، اب اس مباشرت میں یعنی اس طہر میں، یعنی جس طہر میں جس پیریڈ میں اس نے مباشرت کی ہے، اگلے حیض ختم ہونے تک وہ طلاق نہیں دے سکتا۔ تو فقہ جعفریہ میں طلاق آسان نہیں ہے، اس کا جس طرح کہ یہ کہا جاتا ہے کہ بس مرد کے اختیار میں ہے کہ بیوی کو وہ اٹھا کے پھینک دے، ایسا نہیں ہے، کچھ شروط ہیں، وہ شروط پوری ہوں گی، عقل مندی کے ساتھ، ہوش و حواس میں، بغیر مجبوری کے جب طلاق دے گا اس وقت طلاق صادق آتی ہے۔ طلاق کی اور شروط جو ہیں وہ یہ ہیں کہ زوجہ کو معین کرے، 2-3 بیویاں ہیں اس کی، تو وہ معین کرے کہ میری فلاں جو بیوی ہے اس کو میں طلاق دے رہا ہوں، اور طلاق کا صیغہ پڑھا جائے کہ فلانا طالقن، جس کا نام مثلا کہ طالق صیغہ پڑھنا، طالق طلاق کا جو لفظ ہے وہ استعمال ہونا ضروری ہے، اپنی زبان میں کہہ دینا درست نہیں ہے، صیغہ طلاق ہونا ضروری ہے کہ فلاں بیوی کو نام لے کے، اس کا نام لے کے کہے کہ فلانا طالقن، خود طلاق دے یا وکیل بنائے، کسی کو وکیل بھی بنا سکتا ہے، اپنی طرف سے کسی کو وکیل بنا کے طلاق پڑھوائی جا سکتی ہے۔ جو آخری اہم ترین شرط یہ ہے کہ وہ گواہ ہوں سامنے، 2 عادل گواہ۔ عادل سے مراد یہ ہے کہ جس طرح پیش نماز میں شرائط ہم نے بتائی تھی، گناہ نہ کرتا ہو، واجبات کو ترک نہ کرتا ہو، حرام سے دور رہتا ہو، وہ عادل ہے۔ 2 عادلوں کے سامنے شخص جا کے ان کو متوجہ کرے، چاہے وہ اجازت دیں یا نہ دیں، بس متوجہ ہو جائیں، گواہ بن جائیں، تو وہ ان کو طلاق، ان کے سامنے طلاق کا صیغہ پڑھ دے گا تو اس کی طلاق، خاتون کی طلاق ہو جائے گی۔ طلاق ہو گئی ہے، اب بیوی کو بتانا ضروری نہیں ہے کہ میں طلاق دے رہا ہوں، تم راضی ہو یا نہیں۔ راضی رضامندی بیوی کی لینا ضروری نہیں ہے، شریعت میں بیوی راضی ہے یا نہیں ہے، مرد اگر طلاق دینا چاہتا ہے، شرائط پوری ہیں تو طلاق دے سکتا ہے۔ اسی طرح رضامندی تو دور کی بات ہے، بیوی کو بتانا بھی ضروری نہیں ہے کہ میں تمہیں طلاق دے رہا ہوں یا تمہاری طلاق پڑھ رہا ہوں، وہ بغیر بتائے بھی طلاق دے سکتا ہے، اور بعد میں کہتا ہے کہ میں نے تمہیں طلاق دے دی ہے، صیغے پڑھ دی ہیں، تو وہ طلاق شمار ہوگی، اس کے بعد اس کی عدت جاری ہو جائے گی۔ ہاں، جو طلاق لکھ کے، جیسے ڈیورس، عدالتی ڈیورس لکھ کے بھیجی جاتی ہے وہ طلاق نہیں ہے، اشارے سے طلاق دی ہے وہ بھی طلاق نہیں ہے، اسی طرح کوئی اور طریقے سے طلاق دے دی ہے، کسی کے ذریعے پیغام بھیج کے، وہ بھی طلاق نہیں ہے۔ جب تک صیغے نہیں پڑھے جائیں گے طلاق صدق نہیں کرتی ہے۔ انشاءاللہ طلاق کے مزید تفصیلی احکام ہم ذکر کریں گے اگلی ویڈیوز میں۔ مومنین سے ملتمس ہیں جو بھی سوالات ہیں کمنٹس کیا کریں، اور جو پیار و محبت آپ دیتے ہیں، کمنٹس میں دعائیں دیتے ہیں، ہم شکر گزار ہیں آپ کے، والحمدللہ رب العالمین۔